अस्सलाम वालेकुम। हुक्मरान अच्छा होना चाहिए, ये सबकी ही ख्वाहिश होती है, लेकिन ख़ुद को कोई अच्छा नहीं करना चाहता। जब तक अवाम अच्छी नहीं होगी तो हुक्मरान कैसे अच्छे हो सकते हैं। आज बात करेंगे जैसी अवाम वैसा हुक्मरान। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। जैसी अवाम वैसा हुक्मरान। सब्ज़ी मंडी से 5 रुपये किलो के हिसाब से बैंगन खरीद कर 110 रुपये किलो बेचने वाला सब्ज़ी फरोश कह रहा था, चीनी को तो आग लगी हुई है। फिर 350 रुपये रेट वाला बड़ा गोश्त 500 रुपये किलो बेचने वाले कसाब को कहते हुए सुना कि हर चीज़ महंगी हो गई है। 40 किलो खालिस दूध में 20 किलो पानी और पाउडर मिलाकर बेचने वाला भी शिकायत कर रहा था कि पूरी नहीं पड़ती अब। जो रिक्शा ड्राइवर दिन भर खड़ा रहकर बारी का इंतज़ार करता है, आवाज़ें लगाता है, वही रात को लेट नाइट ब्लैकमेल करके मुंह मांगे पैसे लेता है। गवर्नमेंट अस्पताल में नौकरी करने वाला डॉक्टर सिर्फ पैसे बनाने के लिए मरीज़ को अपने प्राइवेट अस्पताल में बुलाता है। स्कूल टीचर बच्चे को सिर्फ इसलिए कम नंबर दे देता है कि वो उससे प्राइवेट ट्यूशन नहीं पढ़ता। मज़दूर दोपहर 4 बजे से आधा घंटा पहले ही अपने कपड़े झाड़ देता है। मिस्त्री 1500 रुपये दिहाड़ी लेकर भी शर्तें रखता है कि बिल्डिंग के अंदर वाला काम है तो बताओ, हम करेंगे, धूप वाला काम हमसे नहीं होता। दाल में कंकर मिलाने वाला ताजिर, चावल में कंकर मिलाने वाला आड़ती, लाल मिर्च में लकड़ी का पाउडर मिलाने वाली फैक्ट्री का मालिक, कच्चे आड़ू को लाल रंग करके बेचने वाला, सिर्फ फ्यूज़ ख़राब होने पर फ्रिज का कंप्रेसर ख़राब बोलकर 8,000 रुपये हराम कमाने वाले, उम्रा और हज के मुसाफिरों को भी वीज़े और टिकट पर जलील करके पैसा कमाने वाले जब ये गिला करते हैं कि अब पहले जैसी बरकत नहीं रही या हुक्मरान बहुत बुरे हैं, तो एक पल के लिए दिल चाहता है कि लाउड स्पीकर पर इन सब की करतूतों को खोल खोल कर बयान किया जाए और कहा जाए, ये है वो वजह जिस पर दुनिया में कहावत है कि जैसी अवाम वैसा हुक्मरान। जैसी अवाम होगी वैसे ही हुक्मरान मुसल्लत कर दिए जाएंगे। जैसे हुक्मरान होते हैं, अवाम ही वैसी होती है। अवाम का नाअहल हुक्मरानों को पसंद करना ये भी क़यामत की एक निशानी है। क़यामत से पहले अवाम जानते बूझते हुकूमत की ज़िम्मेदारियाँ नाअहल और बददियानत लोगों के सुपुर्द करेंगे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं, रसूल अल्लाह ने फरमाया, जब अमानत ज़ाया की जाए उस वक्त क़यामत का इंतज़ार करो। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दरियाफ़्त किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अमानत कैसे ज़ाया की जाएगी? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब हुकूमत उन लोगों को दी जाए जो इसके अहल ना हों तो क़यामत का इंतज़ार करो। इसे बुखारी ने रवायत किया है। हुकूमत करने के लिए आपस में लोग लड़ रहे हैं, जबकि हुक्मरान ऐसे भी होते थे। जब हज़रत अबू बकर सद्दीक़ को खिलाफत दी गई तो आपने मिंबर पर खुतबा फरमाया, अल्लाह की कसम, मैंने कभी भी एक रात या दिन के लिए हुक्मरानी की ख्वाहिश नहीं की। मैंने अल्लाह से इसके लिए ज़ाहरी या बातनी तौर पर आरज़ू की, ना ही ये मेरे लिए काबिल तस्कीन है। तो आजकल हुकूमत के लिए कत्ले आम हो रहा है। ज़ालिम हुक्मरान के सामने कलमा हक कहना सबसे बेहतर जहाद है, जबकि पाकिस्तान में ये बात सिरे से ही नहीं, हक बात तो कर ही नहीं सकते। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सबसे अफजल जहाद उस शख्स का है जो ज़ालिम हुक्मरान के सामने हक बात कहे। क्या आप ऐसा कर सकते हैं? खुद से सवाल कीजिए। ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा अलमिया है कि वो हक़ की बात तो कर ही नहीं सकते। काफिर दुश्मनों से कताल करने यानी जंग में अगरचे शिकस्त और अपनी मौत का ख़तरा भी होता है, लेकिन फ़तह और कामयाबी की उम्मीद भी होती है।
مگر ظالم حکمران کے سامنے کلمہ حق کہنے میں اپنی جان کا کم سے کم سزا کا خطرہ تو ضرور ہی ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے اس کو افضل الجہاد قرار دیا گیا ہے۔ ظالم حکمران کے سامنے حق کو بہترین جہاد اس لیے فرمایا گیا ہے کہ جو شخص کسی دشمن سے جہاد کرتا ہے وہ خوف اور امید کے درمیان رہتا ہے۔ جہاں اس کو یہ خوف ہوتا ہے کہ شاید مجھ پر دشمن غالب آ جائے اور میں زخمی یا شہید ہو جاؤں، تو اس کے ساتھ ہی اسے یہ امید بھی رہتی ہے کہ میں اس دشمن کو زیر کر کے اپنی جان بچا لوں گا۔ اس کے برعکس یہ جو شخص کسی ظالم اور جابر حکمران کے سامنے سچی بات کہنے کا ارادہ رکھتا ہے، اس کے لیے امید کی ہلکی سی کرن بھی نہیں ہوتی، کیونکہ وہ حق بات کہہ کر اپنی جان سے جاتا ہے۔ یہ بات پاکستان میں تو کنفرم ہے۔ ہلکی سی امید کی کرن بھی نہیں ہوتی بلکہ خوف ہی خوف ہوتا ہے۔ چنانچہ وہ اس حکمران کے مکمل اختیار اور قبضہ میں ہونے کی وجہ سے اس یقین کے ساتھ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ ادا کرتا ہے کہ اس کا انجام دنیا میں میری تباہی اور نقصان کے سوا کچھ نہیں، اور یہ ظاہر ہے کہ جس مہم میں انسان کو اپنی زندگی اور اپنے مال و متاع کے باقی رہنے کی ہلکی سی امید بھی نہ ہو، اس کو انجام دینا اس مہم کو انجام دینے سے کہیں زیادہ صبر آزما، ہمت طلب اور مردانگی کا کام اور بدرجہ افضل ہوگا، جس کی انجام دہی میں اپنی زندگی اور اپنے مال و متاع کے باقی رہنے کی بہت حد تک امید ہوتی ہے۔ یا اس کو اس لیے افضل جہاد فرمایا گیا ہے کہ حکمران کا ظلم اور جبر ان تمام لوگوں کو متاثر کرتا ہے جو اس کی رعیت میں ہوتے ہیں، اور وہ کوئی دین نہیں بلکہ لاکھوں اور کروڑوں بندگان خدا ہوتے ہیں۔ لہٰذا جب کوئی شخص اس حکمران کو اس کے ظلم و جبر سے روکے گا تو وہ اپنے اس عمل سے اللہ تعالیٰ کی کثیر مخلوق کو نفع پہنچائے گا، جبکہ دشمن سے جہاد کرنے میں یہ بات نہیں ہے۔ بادشاہ اور حکمران کو عمل بالمعروف یہ ہے کہ اس کو اس کی بے راہ روی اور اسلام دشمن پالیسی سے روکا جائے، اور اس کے جو اعمال اور افعال اور طریقہ کار غلط ہوں ان کو اس پر واضح کیا جائے، یعنی اسے بتایا جائے کہ تمہارا یہ کام عدل اور انصاف کے خلاف ہے، تمہارا یہ فیصلہ یا یہ فرمان قانون اور نظام حکمرانی کے مطابق نہیں ہے، اور تمہارا یہ فعل اور عمل دین اور اخلاق اور اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے برخلاف ہے۔ سلف صالحین کا یہ معمول رہا ہے، یعنی جو پیچھے لوگ گزر گئے ہیں خلافت کے دور میں، وہ اپنی جان کی ہلاکت کا خوف کیے بغیر حکمرانوں کو ان کی غلط روی سے پوری قوت کے ساتھ انتہائی سخت لہجے میں ٹوکا کرتے تھے، اس لیے کہ وہ جانتے تھے کہ اگر اس کے نتیجے میں حکمران کا عتاب جان کی ہلاکت کا سبب بن گیا تو اس سے بڑی سعادت اور کیا ہو سکتی ہے کہ وہ جہاد میں شہادت کا درجہ نصیب ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو حق بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ خدا را پہلے خود کو سنواریں پھر اچھا حکمران آئے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جب عوام کے گناہ حد سے بڑھ جائیں تو میں ان پر ظالم حکمران مسلط کر دیتا ہوں۔ خود کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ حکمران کو ہمارا برا ہونے کا فائدہ اٹھاتے ہیں، ہم برے ہیں تو حکمران برے ہیں، ورنہ حکمران برے نہیں۔ اچھے حکمران چاہتے ہیں تو خود میں ایمانداری لائیے۔ کیسی لگی آج کی ویڈیو کمنٹ ضرور کیجیے گا۔